पूरा मजमा साथ में बोलो, माँ बाप को नाराज। आपको एक बात बताऊं, आपकी अकल हैरान होगी। एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे, बड़े मुहद्दिस, हदीस के इमाम। यानी जब वो हदीस पढ़ाने बैठते थे तो 10,000 का मजमा सामने होता, कभी 8,000 का मजमा सामने होता, कम से कम 1,000 का मजमा सामने होता। उनका नाम भी आपने शायद नहीं सुना होगा, नाम है हैवा। बोलो क्या नाम? हमारे यहाँ ये नाम रखने का, इंडिया में नाम रखने का रिवाज ही नहीं है। हैवा, बोलो क्या नाम? हैवा। खैर उनका नाम था हैवा। वो जब हदीस पढ़ाते थे ना, अब उनकी माँ थी, 100 साल की उम्र हो गई थी माँ की। ये हदीस की किताब पढ़ाते थे, सामने बड़ा मजमा बैठा होता, वो माँ। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम फिर लेकर आए आपके लिए कारी अहमद अली का बयान। बहुत ही ज़बरदस्त बयान है दोस्तों, एक बार ज़रूर सुने। तो चलते हैं बयान की तरफ। बेचारी 100 साल की, दिमाग ठिकाने पर नहीं। वो माँ आती थी ना, आती थी, एक बड़ा डंडा लेकर आती थी और आकर कहती थी, ए हैवा, ये क्या सबको पढ़ाने का काम करता है? अपने घर में मुर्गी है, वो मुर्गियों को दाना कौन डालेगा? अलकिल हुबूब वाली दज्जाजा, जा पहले मुर्गी को दाना डाल, उसके बाद में बड़ी बड़ी बातें करने आना। वो मुर्गियां बेचारी भूखी है। हालांकि हजरत हैवा कहते, अल्लाह की कसम, मैं मुर्गियों को दाना डालता, वजू करता, गुसल करता और फिर उसके बाद सबक पढ़ाने आता। लेकिन माँ कहती तो माँ के सामने हुज्जत नहीं करते कि ना मैंने सुबह में डाल दिया। बेचारे हदीस की किताब को बंद करते, सबको कहते बैठे रहो, मैं मुर्गियों को दाना डाल के आता हूँ। जाते थे, मुर्गियों को दाना डालते थे, फिर माँ को पूछते थे, माँ मैं जाऊँ हदीस पढ़ाने जाऊँ? माँ गुस्से में जा, लेकिन अब आइंदा से भूलना मत मुर्गियों को दाना डालना, जा चला जा। ऐसा 1 महीना 2 महीना, रोज माँ आवे। एक दिन मालूम नहीं माँ की उम्र भी कितने साल की, 100 साल। बड़ी गुस्से में आई और डंडा तो हाथ में लेके आती थी। एक दिन आए और सीधा डंडा लेके सर पे मारा। अब मारा और सर फटा और खून निकलना शुरू हुआ। और माँ ने गुस्से में कहा, बस रोजाना बोलने आने का कि मुर्गी को दाना डाल, मुर्गी को दाना डाल, तेरे को समझ में नहीं आता कि मुर्गी को जाके दाना डाले। वो हजरत हैवा ने किताब बंद किया, यूं अपना सर को यूं पकड़ा, गए मुर्गियों को दाना डाला, उसके बाद बड़ा पट्टा बांधा और उसके बाद पढ़ाने आए। लेकिन आज जब पढ़ाने आए, किताब को खोला, क्योंकि दर्द भी होता होगा, अब माँ की मोहब्बत भी आती होगी, मालूम नहीं, पढ़ाते जावे, रोते जावे, पढ़ाते जावे। तो एक स्टूडेंट खड़ा हो गया, कहा एक बात बोलूं आपको, आप मेरे टीचर हो, आप मेरे उस्ताद हो, मगर एक बात मैं आपको बोलूं। कहा क्या? कहा एक काम करो, ये रोज का मामला खत्म हो जाए, ये रोज मुर्गी को दाना डाल, मुर्गी को दाना डाल, मुर्गी को दाना डाल, ये मामला खत्म। तो कहा बेटा बता ना क्या करूं ये मामला खत्म हो जावे? कहा जब घर से निकलो तो बाहर ताला मार के आओ। भाई घर से निकलो तो बाहर, किसको अंदर रखो? माँ वो 100 साल की, उसको क्या समझ पड़ेगी? वो आके दरवाजा ठक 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 खिटखिटाएगी, उसके बाद में मामला खत्म हो जाएगा, भूल जाएगी। आप ताला मार के आओ। हजरत हैवा ने किताब बंद की और रोने लगे, कहने लगे वहां ताला मारूंगा तो ख्वाबों पे ताला पड़ जाएगा, मेरे ख्वाबों पे ताला पड़ जाएगा। तो किसी ने कहा आपके ख्वाब पे क्या ताला पड़ेगा? कहा तुमको नहीं मालूम मेरे बच्चों, मैं रात को सोता हूँ, मेरे नबी ख्वाब में आते और मुझे पूछते, आज माँ ने तुझे कहाँ मारा? जहाँ मैं जगह बताता हूँ कि मेरी माँ ने यहाँ मारा, मेरे नबी वो जगह को चूम लेते। आज तो मेरी माँ ने मुझे बहुत मारा, आज तो खून निकला, आज मैं रात को मेरे नबी को कहूंगा आज तो बहुत खून निकला। मालूम नहीं मेरे नबी मुझे कितनी मर्तबा गले लगा लेंगे, कितनी मर्तबा गले लगा लेंगे, कितना प्यार करेंगे। अरे वहाँ ताला लगा दूंगा तो यहाँ ताला लग जाएगा। और फिर हजरत हैवा ने कहा मेरे बच्चों, ये जो पढ़ाता हो ना वो उसी माँ की दुआ का सदका है। मेरे प्यारो, आप बहुत खुश नसीब होंगे यहाँ पे जिनके माँ बाप होंगे या 2 में से 1 होगा। आपको मालूम है मैं भले बयान करता हूँ मगर बड़ा बदनसीब हूँ, माँ बाप दोनों कब्र में चले गए। ये रमजान से पहले अब्बा भी चले गए, 3 साल पहले माँ भी चली गई। अल्लाह की कसम वो दिन बहुत अजीब होता है जब माँ का जनाजा उठाना पड़ता है। और मेरे को मालूम है आप भी अपने माँ बाप से मोहब्बत करते होंगे। आपको मालूम है मेरे घर में जिस कमरे में मेरे अम्मा अब्बा रहते थे, मैं कितनी भी देर बयान करके जाऊं, मुझे मालूम है कि अम्मा अब्बा सोए होंगे, रात को डिस्टर्ब नहीं करने का, लेकिन धीरे से दरवाजा खोल के माँ बाप को देखता था, फिर सो जाता था, फिर बयान करने जाता था, माँ बाप की मुलाकात करता था, फिर निकलता था। अब किसको देखने जाऊं? अब किसको देखने? अब कब्रिस्तान जाता हूं, वहां से आ जाता, न माँ का चेहरा दिखता है न बाप का चेहरा दिखता है। और अल्लाह की कसम कयामत तक कोई नजर नहीं आएगा, न माँ नजर आएगी न अब्बा नजर आएंगे। अगर आपके माँ बाप है
आप शुक्र मान के माँ बाप की खिदमत कर ले, वरना मेरी तरह पछताओगे। आज माँ भी नहीं और बोलो अब्बा भी नहीं। और मेरे आप लोग बेशक अपनी माँ बाप से मोहब्बत करते होंगे, मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ। मौलाना वसीउल्लाह आप लोग करते होंगे, क्योंकि माँ माँ है। माँ के कदम के नीचे जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है, सब मालूम है। माँ बाप से बहुत मोहब्बत करता था, आज भी करता हूँ। आज भी रातों को नहीं सो पाता जब तक माँ बाप की यादें नहीं आती, माँ बाप के लिए दुआएं नहीं होती। लेकिन आपको ताज्जुब होगा, आपका माँ बाप का आपके ऊपर इतना एहसान नहीं होगा जितने मेरे माँ बाप का मेरे ऊपर एहसान है। क्योंकि मौलाना वसीउल्लाह कब से मेरा इंट्रोडक्शन ले रहे थे, कब से पूछ रहे थे मौलाना कुछ आपके बारे में बताओ, आपके बारे में बताओ। कि मौलाना वसीउल्लाह पूछ रहे थे, मुझे रोना आता था, क्या बताऊं कि मैं तो पैदा हुआ तो मेरे घर में ईमान भी नहीं था। मैं तो जब पैदा हुआ ना, मेरे घर में ईमान नहीं था। मेरे अम्मा अब्बा कलमा वाले नहीं थे, कलमा वाले नहीं थे, न माँ न बाप, न माँ का खानदान न बाप का खानदान। वो तो मैं जब 2 या 2.5 या 3 साल को पहुंचा, जब मेरे अब्बा ने कलमा पढ़ा, तो आपके अब्बा का तो आपके ऊपर एहसान है कि उन्होंने पूरी जिंदगी आपको खिलाया पिलाया। मेरे अब्बा मेरी अम्मा ने तो मुझे ईमान दिया है, मेरे प्यारों, ईमान दिया है, बहुत बड़ी दौलत से नवाजा है, वरना मेरे प्यारों क्या हाल होता। इसलिए मैं आपसे कहूंगा, देखो माँ बाप नाराज भी होते हैं। आपको एक तरीका बताओ, करेंगे इंशाल्लाह। मामला का गड़बड़ खाता है मालूम है, जहाँ बीवी भी हो माँ भी हो, होता है कि नहीं होता? अरे बोलो ना, होता कि नहीं होता? उसका इलाज बताने जा रहा हूं। कौन कौन तैयार है? 3 बातें हो गई, बोलो ला इलाहा। नंबर 2 मुस्तफा का दामन। नंबर 3 माँ बाप की खिदमत। अब एक चौथी बात बताने जा रहा हूँ। अरे 12 हल वालों, मैं सबको ये बात बताता हूँ। 4 तावीज देने आया हूँ। कितनी तावीज है? लोगे? अरे बोलो ना, लोगे? कौन इतना दूर से आके फ्री में लेके जा रहे भाई? लेकिन आप लोगे तो हाँ बोलो, लोगे? कौन कौन तैयार है? देखो मैं 4 प्रॉब्लम बताता हूं, अगर प्रॉब्लम हो, आखिरी बात सब सुन रहे हो ना इंशाल्लाह, ये आखिरी बात में भी आधा पौना घंटा निकल जाएगा। चलेगा आप लोगों को? नहीं चलेगा तो हाँ बोलो, चलेगा। साथ में बोलो, हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं, मुस्तफा का दामन, माँ बाप का दामन। अब आखिरी बात सुनो, 4 प्रॉब्लम। देखो 12 हल वाले को होवे तो हाँ बोलने का, नहीं होवे तो मेरे को साफ ना बोल देना, उसमें क्या नहीं है तो नहीं है। सबसे पहला प्रॉब्लम, हमारे घर में झगड़ा होता है या नहीं होता है? हाथ ऊपर करके बताएंगे भाई, जिस घर में झगड़ा होता भाई, होता ना? होता है, होता है। और सबसे बड़ा झगड़ा कहाँ होता है वो मैंने आपको बता दिया, जो घर में कौन होवे। आप औरतें भी बैठी है ना, आप बैठी जो कि नहीं, बेटा फारूक की बीवी भी तो आई है, बेटी भी आई है। बीवी का मामला बड़ा, ये लोग मालूम नहीं, समझे नहीं समझे। एक मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ, बोलो मियाँ बीवी में होता है? आपके 12 हाल में होता है? मैं निकाह कबूल करवाता हूँ आपका, है करके लेट के मुंह लेके देखते हो। अरे होता है तो हाँ बोलो, नहीं होता तो ना बोलो। भाई होता है घर में, मोहना होता है कि नहीं होता? घर में, सबके घर में होता, मेरे घर में भी होता, सबके घर में होता। एक मतलब बीवी ने मोहना बहुत गुस्से में आई, बहुत गुस्से में मौलाना वसीउल्लाह, कभी ऐसा होता है वो बीवी गुस्से में आई, बोलती कि हाँ तुम मेरे को इतना गाली देते हो, इतना बोलते हो, जब प्यार मोहब्बत करने पर आते हो तो मेरे को रानी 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 बोलते हो। आप लोग तो नहीं बोलते ना रानी बीवी को? मौलाना वसीउल्लाह नहीं बोलना ही मत, उसने कब हमको राजा बनने दिया। हाँ लेकिन मौलाना वो बीवी गुस्से में बोलती है कि तुम मेरे को रानी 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 बोलते हो और अभी मेरे को चिल्लाते हो। तो शोहर तो बहुत गुस्से में था, मैं रानी नहीं बोलता, मैं नौकरानी बोलता, नौकरानी, लेकिन बोलने में लंबा होता तो रानी बोल देता हूँ। वो 12 हल्की थी, बोली याद करो मैं भी तुमको कभी कभी जानू जानू बोलती हूँ। तो बोला हाँ बोलती है, जानू नहीं बोलती हूँ, जानवर बोलती हूँ, बोलने में लंबा पड़ता तो जानू बोल देती। वो लोग बड़े खुश हो रहे जिनकी शादियां नहीं हुई है, जिनकी शादियां हुई वो समझ गए बहुत बड़ा गम है। तो खैर सबसे पहला गम मालूम, जिस घर में मौलाना बीवी भी होवे और सही में, क्यों मालूम है? क्योंकि हम तो काम धाम करके ना घर पे जाते हैं, अब बीवी उधर बैठी है, उधर वो कमरे में, माँ उधर, हम यूं घर में गए, अस्सलाम वालेकुम, गए घर में, कहाँ जा रहे? उधर माँ, उधर कहाँ जा? आपसे पूछ रहा हूँ, हाँ
बहुत सुधरे हुए ना माँ की तरफ। चलो आपकी बात मान लिया, मान लिया, चला माँ की तरफ चला, घर में आया, अस्सलाम वालेकुम, सीधे अम्मा तबीयत ठीक है मम्मी, आपकी तबीयत ठीक है, आपने खाना खाया, पानी पिया, आपको सर में दर्द तो नहीं, आपको कोई तकलीफ तो नहीं, माँ कोई तरह का मेरे घर के अंदर तेरे को तकलीफ तो नहीं। माँ बेचारी, नहीं मेरा बेटा बहुत अच्छा, बेटा बहुत अच्छा, तू मेरा बहुत अच्छा बेटा। चलो 15 मिनट माँ के साथ बात किया, अब कहाँ जा रहा है, कौन से स्टेशन पे? बीवी, इतना खतरनाक उसका थोबड़ा पहले से चढ़ा हुआ, और जैसा जाएगा ना अस्सलाम वालेकुम, ये सलाम का जवाब, फिर वो कहेगा क्या हुआ, अरे क्या हुआ, घर में बर्तन मेरे को धोने का, कपड़ा मेरे को धोने का, सारा घर साफ मेरे को करने का, बच्चे को मदरसा भेजने का, बच्चे को स्कूल भेजने का, सारा काम दिन भर मेरे को करने का। अरे घर में आया कम से कम एक बार तो पूछ के तेरी तबीयत कैसी है, पर चला माँ के पास, चला माँ के पास, शादी करने की क्या जरूरत थी? हुआ गड़बड़ हुआ, घर में झगड़ा हुआ, फिर क्या करेगी मालूम? बीवी बहुत होशियार है, खाना मांगेगा ना फट करके खाना, तू नहीं खाएगी ना, मेरे को नहीं खाने का। रात को सोएगा ना तो बीवी अगर ये ऐसा देखता है तो बीवी का चेहरा उधर हो गया, और भूल में थोड़ा यूं हाथ लगा ना, क्या मुसीबत खड़ी हो गई भाई। बेचारा पूरी रात परेशान, दूसरे दिन काम पर गया, आज काम पर से आया, अब माँ इधर ही वही जगह, बीवी वही जगह, घर में आया, अस्सलाम वालेकुम, घर में आया, आज कहाँ जाएगा? आप तो सब वही बोलेंगे, ये कल क्या हुआ उसको मालूम है। अब बीवी के पास गया, बीवी अंदर अंदर से बहुत खुश होती है, कि मेरा काम बन गया। चलो बीवी के पास आधा घंटा बैठा, अब कौन से स्टेशन पे? माँ। अब माँ के पास गया ना, माँ, अल्लाह हमारी माँ को भी जज़ाए खैर दे, यूं रो रही होगी, क्या हुआ माँ? कुछ नहीं, जा तू तेरी बीवी के पास जा। माँ कुछ सर में ना सरवर कुछ नहीं दुखता, जा। अरे माँ हुआ क्या, तू इतना रो क्यों? नहीं मेरे को पूछने की जरूरत नहीं है, तू जा। और फिर माँ कहाँ जाएगी मालूम? पड़ोस में, और पड़ोसन पहले से इंतजार करती होगी कि बूढ़ी अम्मा कब आवे। ये जाएगी वहां पे, जाएगी और वहां जाकर ये लड़का भी पीछे गया, जाके क्या बोलती मालूम? मेरा लड़का बदल गया, मेरा लड़का बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था, लेकिन वो नागन घर में आई ना, उसने जादू करके कुछ पिला दिया। अब वो माँ ने जो बाजू में, अब ये लड़का बेचारा सोचता है, तीसरे दिन काम धंधे से आया, अस्सलाम वालेकुम आया, कहाँ जाएगा? ऐसा तो है नहीं कि बदन के दो टुकड़े करे, आधा इधर आधा उधर। क्या करेगा मालूम? क्या करेगा? वही ताबीज देने में आया हूँ, क्या करेगा? कौन लेने को तैयार है? बोलो अब भाई, यही चीज लेने के लिए आया हूँ कि क्या करेगा? बीवी के पास जाएगा या अम्मा के पास जाएगा? कौन तैयार है? बोलो। सबसे पहला घर का प्रॉब्लम। अच्छा, नंबर 2 क्या प्रॉब्लम है मालूम? 4 प्रॉब्लम में बताऊंगा, नंबर 2 क्या प्रॉब्लम? किसका? रोजी काम कर रहा है, थक रहा है, पसीना हो रहा है, पैसा मिल भी रहा है, मगर कुछ बरकत ही नहीं होती। सोचता है कि ये महीना आराम से निकलेगा, अरे काय का आराम से निकलेगा? 20वीं तारीख आ गई, कर्जा लेने का टाइम आ गया, बेटी बीमार हो गई, बीवी बीमार हो गई, हॉस्पिटल का बिल आ गया, लाइट बिल आ गया, एयर कंडीशन का बिल आ गया, अरे इतने बिल आ गए कि पैसे खत्म हो गए, रोजी में बरकत। आपको मालूम है मैं ताबीज देता हूँ, शायद ये पूरे मजमे में मेरे से फास्ट कोई नहीं होगा मौलाना, इतना फास्ट में हूँ ताबीज देने में, और क्या लाइन की लाइन लगी रहती है। एक मरतबा एक भाई आया मेरे पास और मेरे को आके क्या बोलता है मालूम है? मौलाना ये बहुत बड़ी लाइन है, मेरे को जल्दी ताबीज दे दो। मैंने कहा हुआ क्या? मेरे को कहता है रोजी में बरकत नहीं। मैंने सोचा इतनी बड़ी लाइन में कहाँ बेचारा खड़ा रहेगा, जवान है, तप रहा है बेचारा। मैंने जेब में से यूं कागज निकाला, मेरे को तो बहुत प्रैक्टिस, यूं लिखा, यूं दिया, और मैंने कहा चला जा, तो खड़ा हो गया। क्या हुआ? एक तो लाइन में नहीं, बगल लाइन के दे रहा हूँ और तू खड़ा है। तो कहते हैं मौलाना इतनी छोटी ताबीज देगा तो छोटी बरकत होगी, बड़ी देना बड़ी बरकत हो गई। मैंने कहा दे रख लिया। मैंने कहा नालायक, अगर बड़ी ताबीज से बरकत होती, मैं मेरे घर में कलर नहीं लगाता, ताबीज के पेपर ही लगाता, वही बरकत करता मैं। तो एक दूसरा प्रॉब्लम है रोजी में बरकत नहीं, पहला प्रॉब्लम घर में। अच्छा, तीसरा प्रॉब्लम सबको है, कोई ना बोलना ही मत। क्या प्रॉब्लम मालूम है? हमारा आखिरी वक्त आएगा, हमको कलमा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बहुत प्रॉब्लम है भाई, मिलेगा। क्योंकि अल्लाह को पूछो ना, अल्लाह कहते हैं मेरी मर्जी, जिसको चाहूं दूं, जिसको चाहूं। अल्लाह ने फरमाया युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित
في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. اللہ فرماتے ہیں لوگوں موت کے وقت کلمہ دینا نہ دینا میری مرضی، جس کو چاہوں گا دوں گا اور جس کو چاہوں گا. چلو کتنے پرابلم ہو گئے؟ ارے بولو نا کتنے پرابلم ہو گئے؟ آخری پرابلم، قیامت میں اللہ جنت کا فیصلہ کرے گا ہمارے لیے یا جہنم کا فیصلہ کرے گا، وہ بھی معلوم، کیونکہ اللہ کہتے ہیں میری مرضی، جس کو چاہا جنت میں، جس کو چاہا. اللہ نے فرمایا فریق فی الجنہ وفریق فی السعیر. اللہ فرماتے کسی کو جنت میں بھیجوں گا، کسی کو دوزخ میں بھیجوں گا. تو میرے پیارو اب پورا 12 حل ساتھ میں بولے گا. کتنے پرابلم؟ آواز نہیں آ رہی. کتنے پرابلم؟ نمبر 1 گھر کا، نمبر 2 روزی میں برکات نہیں، نمبر 3 کلمہ ملے گا کہ نہیں ملے گا، نمبر 4 جنت ملے کہ جہنم ملے. چلو چاروں پرابلم کو حل کرنا، ابھی حل کرنا. کون کون تیار ہے؟ ایسا کرے بعد میں آوے. ابھی سوچو نا، آپ لوگ بھی سوچو، میں بھی سوچو، ابھی اسی وقت. کتنے پرابلم حل کرنا؟ اب آپ برابر کان کھول کے سنا، یہ میری آخری بات ہے. ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور یہی 4 پرابلم لا کے رکھے. یہی 4 پرابلم، یعنی روتے روتے آئے. اللہ کے رسول نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا اللہ کے رسول گھر میں جھگڑا بہت ہوتا ہے، بہت ہوتا ہے جھگڑا. اور کیا ہوتا؟ کہا اللہ کے رسول بہت کام کرتا مگر برکت نہیں ہے. کہا اور کیا ہوتا؟ کہا اللہ کے رسول تڑپتا رہتا ہوں، موت کے وقت کلمہ ملے گا کہ نہیں ملے گا. اور کیا ہوتا؟ اللہ قیامت میں جنت کا فیصلہ کرے گا کہ جہنم کا فیصلہ کرے گا. چلو سب لوگ ایک ساتھ میں سبحان اللہ بول دو، سبحان اللہ، کیونکہ میں اس کا جواب ہمارے نبی نے جو جواب دیا میں جواب دے رہا ہوں. سب سن رہے ہو نا بھائی؟ سن رہے ہو نا؟ سبحان اللہ بولتے جانا، ایک ایک جملے پر سبحان اللہ بولنا. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارے نبی نے فرمایا تم اکیلے نہیں، قیامت تک آنے والا میرا امتی کلمہ پڑھنے والا مرد ہوگا یا کلمہ پڑھنے والی عورت ہوگی. ہمارے نبی فرماتے ہیں 5 وقت کی نماز پڑھ لے، 5 وقت کی نماز پڑھ لے، 5 وقت کی نماز پڑھ لے، اللہ کی قسم اللہ تیرے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دے گا. یعنی گھر میں جائے گا نا السلام علیکم کر کے ماں کے پاس جائے گا، ماں کہے گی جا بیوی کے پاس جا، بیچاری پورا دن کام کرتی، پورا دن کام کرتی، جا. بیوی کے پاس جائے گا تو بیوی بولے گی گھر میں بڑا کون؟ بولے گا ماں. چل جا ماں کے پاس جا. کہے گا اللہ یہ کیا ہو گیا؟ آواز آئے گی تیری 5 نمازوں نے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دیا. چلو بولو بھائی نعرہ تکبیر بولو، اللہ اکبر. اور ساتھ میں بولو ہمارے نبی نے فرمایا، بولتے جاؤ نا، فجر بولو بولو، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. ہمارے نبی فرماتے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان، 5 وقت کی نماز پڑھ لے. نمبر 1 اللہ تیرے گھر کے جھگڑے کو محبت میں بدل دے گا. نمبر 2 5 وقت کی نماز پڑھ لے، اللہ بے حساب حلال برکت والی روزی عطا کرے گا. بولو سبحان اللہ. پھر ہمارے نبی فرماتے 5 وقت کی نماز پڑھ لے، سبحان اللہ بولو، 5 وقت کی نماز پڑھ لے. تو چاہے گا یا نہ چاہے گا اللہ موت کے وقت کلمہ نصیب کر دے گا. اور ہمارے نبی نے فرمایا 5 وقت کی نماز پڑھ لے، تو زمین پہ نماز پڑھتا رہے گا، اللہ آسمانوں پہ جنت کے فیصلے کرتا رہے گا. 5 وقت کی نماز پڑھ لو، سب پرابلم حل ہو جائیں گے. اور یہ میں نہیں کہتا، ہمارے نبی نے فرمایا. اور قرآن اٹھاؤ، پارہ نمبر 18 بولو، پارہ نمبر، اس کی پہلی آیت پڑھ لو. پہلی آیت پارہ نمبر 18 کی. یہ علماء بھی جانتے ہیں کیا لکھا اللہ نے؟ قد افلح المؤمنون، بولو قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اللہ فرماتے مومن دنیا بھی تیرے قدم میں، آخرت بھی تیرے قدم میں. بس میرا بندہ 5 وقت کی نماز پڑھ لے، تو دنیا کا بھی مالک، آخرت کا بھی مالک. تو پہلا کام بولو لا الہ، دوسرا کام مصطفیٰ کا دامن، نمبر 3 ماں باپ کی خدمت کریں گے. بولو کریں گے انشاءاللہ. ماں باپ کو ناراض تو نہیں کرو گے نا؟ ایک طریقہ بتاؤں جو میں کرتا تھا، کرو گے انشاءاللہ؟ جیسا اپنے نا
कभी कभी इसकी कोशिश में होते हैं कि मेरा सेठ मूड में होए तो मैं कुछ बात करूं, मैं पगार बढ़ाने का है, लेकिन सेठ जब गुस्से होगा तब बोलेगा सेठ मेरा पगार बढ़ा, तो क्या कहेगा नालायक निकल यहाँ से। लेकिन जब सेठ हंसता होगा ना, सेठ क्या है ना 5,000 में घर नहीं चलता है ना, मूड देखता है कि नहीं देखता है। ए पूरे 12 हल वाले जिनके माँ बाप जिंदा, अपने माँ बाप का मूड देखो, मैंने किया, आपको कहता हूँ करो, बहुत मजा आएगा। जब माँ बाप मूड में हो ना तो माँ के पास जाएगा, माँ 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 मैं तेरा बेटा, माँ बहुत सताया, माँ बहुत झूठ बोला, बचपन में भी तेरे को बहुत झूठ बोला, माँ झूठ बोल बोल के क्या क्या किया, माँ मेरे को माफ कर देना। आप देखना माँ की ममता जोश में आएगी, आंखों से आंसू आएंगे, सर पे हाथ रखेगी और कहेगी जा मैंने माफ कर दिया। और बाप को कैसे राजी करने का मालूम, बाप वो मूड में आवे, क्योंकि बाप कभी कभी बहुत गर्म दिमाग का होता है, जल्दी मूड में नहीं आता। तो क्या करने का, सोने जावे ना तो पाँव दबाने का बाप के, तो पाँव दबाएंगे फिर आखिर में बोलेगा हाँ बेटा बहुत हो गया, तब कहने का अब्बा माफ कर देना, अब्बा बहुत सता था और हो सकता कल भी सताऊंगा वापस, अब्बा मेरे को माफ कर। वो भी कहेगा जा जा मैंने माफ कर दिया। माँ बाप जब अपनी जबान से कहते बेटा मैंने माफ कर दिया, अल्लाह आसमान पर फरिश्तों को कहता है फरिश्तों वो माँ बाप ने बेटे को माफ कर दिया, मैं 99 दर्जे ज्यादा रहमत रखता, गवाह रहो मैंने भी मेरे बंदे को माफ कर दिया। तो करेंगे, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह, करेंगे इंशाअल्लाह। तो 4 काम करेंगे इंशाअल्लाह, दुनिया भी हमारे कदमों में, आखिरत भी हमारे कदमों में। मैं फिर तमाम उलमाए किराम का, क्योंकि मैंने जैसे कहा ना कुरान बहुत बड़ी किताब है और ये सब कुरान वाले बैठे हैं, ये दाएं बाएं, अल्लाह की कसम 12 हल वालों, उलमा का बिगाड़ ना सको मत बिगाड़ो, कबस कम उलमा का अच्छा ना करो न करो, कभी इनकी गीबत मत करना, इनकी चुगली मत करना। इनके सीने में क्या है, कुरान एक ऐसी चीज है जो इंसान को आखिरी मोड़ पे सही रास्ते पर लेकर आता है, इसलिए इनकी बुराई मत करना। और कसम खाकर कहो अल्लाह की कसम, अगर ये उलमा ना होते, हमारे बच्चे को कलमा ना आता, हमारे बच्चों को दुआ याद नहीं होती, बल्कि जुनैद बगदादी फरमाते थे लोगों उलमा की कदर करो। अगर ये उलमा ना होते तो हमारे जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला भी कोई ना होता। इसलिए जितना हो सके ये उलमा किराम, हमारे मौलाना वसीउल्लाह साहब, इनका भी मैंने सुना मदरसा कंजुल उलूम माशाअल्लाह यहाँ आपके 12 हल में चलता है। अल्लाह तबारक व तआला दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। और हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग मौलाना अब्दुल मन्नान साहब, हमारे बेटे फारूक दिलकश साहब और भी बहुत सारे उलमा किराम यहाँ पर तशरीफ फरमा। और खास करके मेरे को जब से मैं गुजरात में था ना, वहाँ से मेरे को एक नाम का बहुत पता चलता था, अली जान है, कहाँ है वो अली जान? मेरे को एक ही खबर मिलती थी, अली जान और उसकी पूरी कंपनी, अली जान और उसकी पूरी जमात, अली जान और उसकी। तो ये जब अली जान कहते थे, मैं भी सोचता था ये अली जान को तो देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं भी अहमद अली तो, लेकिन जान मेरे साथ अभी तक नहीं लगा है। भाई तेरी परमिशन हुए तो जान लगा दूं मेरे साथ भी। खैर अल्लाह हमारे अली जान बेटे को और इनकी पूरी कमेटी को, पूरी जमात को, जिन्होंने मिलकर ये प्रोग्राम किया। मेरे को भी मालूम है ये प्रोग्राम करना कोई आसान नहीं होता है, बड़ी मुश्किल होती है, बहुत स्ट्रगल होता है, बहुत बड़ा काम करना होता है। और मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा मेरे साथ में अब्दुल रशीद भाई जो कटक से मेरे साथ में जुड़ गए, जो मेरे बहुत पुराने दोस्त थे। इसी तरह उनके बेटे भी यहाँ मौजूद है, क्या नाम है बेटे का? अहमद अली नाम, लो मेरा ही नाम, बेटे का भी नाम अहमद अली का भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा। और इसी तरीके से मेरे साथ में इमरान बेटे आए हैं, शाहनवाज बेटे आए हैं और अशरफुल भाई मेरे साथ में जुड़े। और सबसे ज्यादा मैं शुक्रिया अदा करूंगा, सही में मैं बहुत जगह पे जाता हूँ और हम लोग एक मरतबा हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में जा रहे, साथ में बोलो ना हमारे नबी कहाँ जा रहे? सफर में जा रहे। कहा असर का वक्त हो गया, बोलो किसका वक्त हो गया? हमारे नबी ने बिलाल को कहा अजान दे दो, अजान दे दो। हजरत बिलाल ने अजान दी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। वो पूरा जंगल था, हजरत बिलाल ने प्यार से अजान दी। जैसे अजान हो गई हमारे नबी ने फरमाया चलो वजू करो, वजू करो, असर की नमाज होने वाली। बोलो कौन सी नमाज होने वाली? अच्छा, 2-3 सहाबा किराम जो नए नए मुसलमान हुए, बोलो क्या हुए थे? नए नए मुसलमान। वो वजू करे ना तो वजू में पाँव बराबर नहीं धोए, 2-3 ने पाँव बराबर नहीं। अच्छा बताओ ना, पाँव बराबर नहीं धोए तो वजू होगा हमारा? वजू में कितने फर्ज है? माशाल्लाह बोलो ना, वजू में कितने फर्ज है? 4। नंबर 1 चेहरा, नंबर 2 हाथ, नंबर 3 सर और नंबर 4
پاؤں. قرآن کریم نے فرمایا 4 فرض ہیں. فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. وضو میں کتنے فرض ہیں؟ 4. پھر وہ بات پر آ جاؤ. حضرت بلال نے اذان دی, ہمارے نبی نے کہا وضو کرو وضو کرو. سارے صحابہ وضو کرنے لگے. بولو نا کون سی نماز؟ 2-3 صحابہ نے ایسا وضو کیا, بولو پاؤں برابر دھویا. اچھا, ہمارے نبی کی نظر مبارک پڑی کہ پاؤں برابر دھویا. اے سنو, ہمارے نبی کا چہرہ سرخ ہو گیا, غصے ہو گئے, یہ گال لال ہو گئے. ایسا لگتا تھا کہ ہمارے نبی کے گالوں پر انار کے دانے نچوڑ دیے گئے ہو. اتنے ہمارے بھی ناراض ہوئے. اور کیا فرمایا معلوم؟ وہ صحابہ جنہوں نے پاؤں برابر دھویا نہیں تھا, ہمارے نبی نے 3 مرتبہ فرمایا وَيْلٌ لِّلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ وَيْلٌ لِّلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ وَيْلٌ لِّلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ. ہمارے نبی نے فرمایا وضو کرتے ہیں اور پاؤں پر پانی برابر نہیں پہنچتا ہے, یہ پاؤں جہنم میں چلا جائے گا. یہ پاؤں نہیں, بلند آواز سے بولو نا. اب اکیلا پاؤں تو جہنم میں نہیں جائے گا, مطلب ہے کہ جو وضو برابر نہیں کرتا وہ جہنم میں جائے گا. بولو نا, جو وضو برابر نہیں کرتا وہ. اب بھاٹینا والوں میں کوئی ایمان کے ساتھ بولنا, یہ بخاری کی حدیث ہے. اگر کوئی وضو برابر نہ کرے, بولو کہاں جائے گا؟ آواز نہیں آ رہی, بولو نا کہاں جائے گا؟ اور ہمارے نبی نے کتنی مرتبہ فرمایا؟ 1 مرتبہ بھی کہتے تو چل جاتا, لیکن 3 مرتبہ فرمایا وَيْلٌ لِّلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ. ارے وضو کرتے ہو اور پاؤں پر پانی برابر نہیں پہنچتا, یہ جہنمی ہے. اے میرے پیارے دوستو, جو وضو برابر نہ کرے, بولو وہ کون ہے؟ تو جو نماز نہ پڑھے وہ کتنا بڑا جہنمی ہوگا. جو نماز نہ پڑھے وہ کتنا بڑا جہنمی ہوگا. اس لیے کہ وضو تو باہر کی چیز ہے. ارے بولو وضو ہم لوگ کیوں کرتے؟ ارے بولو نا, وضو ہم لوگ کیوں کرتے؟ اگر نماز نہیں ہوتی تو اللہ کی قسم وضو بھی نہیں ہوتا. نماز نہیں ہوتی تو اللہ کی قسم وضو بھی نہیں ہوتا. ہم وضو کس کے لیے کرتے ہیں؟ یعنی مین پروجیکٹ کیا ہے؟ نماز. مین عبادت کیا ہے؟ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا نماز مسجد کے جماعت خانے میں ہوتا اور وضو جماعت خانے کے. ابھی یہاں پر بھی آپ نے دیکھا یہاں وضو خانہ ہے. ابھی میں آیا تو میں نے دیکھا باہر ٹنکی لگی ہوئی ہے, وہاں وضو کر رہے. ہمیشہ وضو باہر ہوتا ہے, نماز اندر ہوتی ہے. بولو وضو باہر ہوتا ہے, نماز اندر ہوتی ہے. لیکن ہمارے آقا تاجدار مدینہ نے فرمایا وضو برابر نہیں کرے گا تو جہنمی ہوگا. تو میرے وہ بھائی جو 15 دن سے فجر نہیں پڑھے, کتنے بڑے جہنمی ہوں گے. آپ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے یا میں نماز نہیں پڑھوں تو ہم سے بڑا جہنمی کون ہوگا؟ جو باہر کی چیز میں کمی کرتا ہے تو نبی اپنی زبان مبارک سے کہتے. اور ایک بات سمجھ لو, نبی جو کہتے ہیں نا اللہ فیصلہ کر دیتا ہے. ارے بولو, نبی جو کہتے ہیں نا اللہ, نبی نے کہہ دیا جو وضو برابر نہیں کرے گا وہ جہنمی ہوگا. تو سوچو باہر کی چیز وضو وہ برابر نہ کرے تو جہنمی. تو جو 5 وقت کی نمازیں چھوڑتا ہوگا اللہ معاف کرے کتنا بڑا جہنمی ہوگا. اسی لیے شیخ عبد القادر جیلانی, نام سنا ہے نا آپ نے؟ بولو نا, نام سنا نا. غوث پاک, بولو عالم ربانی فیض سبحانی غوث پاک شیخ عبد القادر. آج جاتے جاتے وصیت کر کے گئے, زندگی کا آخری فتویٰ دے کے گئے, اے بغداد والوں نماز پڑھنا, اے قیامت تک آنے والوں نماز پڑھنا, بغیر نماز کے مت جانا. شیخ عبد القادر جیلانی کہہ کر گئے جو نماز چھوڑ کے جائے گا موت کے وقت اس کو کلمہ بھی نصیب نہیں ہوگا. اس لیے میرے پیاروں, آج ہم سب لوگ 2-3 باتوں کا ارادہ کر کے چلے. سب سے پہلے ارادہ کرے کرنے دھرنے والا کون, اور نمبر 2 ارادہ کرے وہ جو بھیڑیا بول کر گیا نا, جس نے مصطفیٰ کا دامن تھاما, بولو وہ, اور جس نے مصطفیٰ کا دامن توڑا وہ برباد, آخرت میں بھی برباد ہو گیا اور بولو دنیا میں بھی. تو کون کون تیار ہے میرے دوستوں؟ پکا وعدہ کرو بھائی نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. دیکھو اللہ نے اتنا اچھا گھر دے دیا ہم کو, بھائی دیا کہ نہیں دیا؟ ورنہ اس سے پہلے بھی میں آیا تھا, پتھرے لگے ہوئے تھے. آج تو جب باہر آؤ تو سمجھ میں نہیں آئے کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں ہم نے پتھروں کو دیکھا تھا. آج میرے دوستو اللہ نے اتنی اچھی دیوار ہم کو دے دی, اتنا اچھا مصلی ہم کو دے دیا, اتنی بڑی مسجد ہم کو دے دی. بھائی اللہ تعالیٰ نے گھر تو دے دیا ہے, ہم نے ماشاءاللہ مسجد کو شاندار بنا دیا ہے. اللہ کی قسم نماز پڑھ کے مسجد کو جاندار بھی تو بنا دو. کون کون تیار ہے بھائی؟ پکا وعدہ کرو. اچھا ایک بات, آج ہم لوگ جتنے لوگ ہیں نا, بالکل کھل کے بتاتا ہوں, روزی کے معاملے میں بہت پریشان ہے. ہاں یا نہیں؟ اکثر لوگوں کا 90% لوگ کہتے ہیں ہمارا کاروبار نہیں چلتا, ہمارا دھندا
پہلے ہوتا تھا اب نہیں ہوتا، بلکہ کتنے لوگ تو بیچارے قرضے میں ڈوبے جا رہے اور ڈوبے ہی جا رہے، کوئی راستہ ملتا نہیں ہے. صحیح بتا رہا ہوں کہ نہیں بتا رہا ہوں بھائی؟ اور روزی میں پریشان ہو رہے کہ نہیں ہو رہے؟ آج ایک راستہ بتاتا ہوں، اور یہ میرا راستہ نہیں ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کا بتایا ہوا راستہ ہے. اور میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ یہ راستے میں دیر تو ہوگی مگر اندھیر کبھی نہیں ہوگا. کون کون تیار ہے بھائی روزی کی برکت کے لیے؟ بہت برکت ہوگی، بے حساب برکت ہوگی. کرو گے انشاءاللہ؟ نہیں آپ لوگ وعدہ کرو گے انشاءاللہ؟ اس لیے کہ یہ میرا بتایا ہوا طریقہ نہیں ہے، اللہ اور اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہے. ایک کام کرو، ہم اور ہمارا پورا گھر نمازی بن جاؤ. بنیں گے انشاءاللہ. صرف ہمارے بننے سے نہیں ہوگا. آپ سوچو گے میں 5 وقت کی نماز پڑھتا نہیں، آپ کی بیوی بھی پڑھے گی انشاءاللہ. نہیں بولو نا، آپ کے بچے بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. یعنی گھر کا ایسا ماحول بناؤ کہ جب آپ اٹھے ہو نا تو آپ کی بیوی بھی اٹھی ہے فجر میں، آپ کے بچے بھی اٹھے فجر میں، سب لوگ ماشاءاللہ گھر میں سنت پڑھ رہے ہیں اور فجر کی نماز کے لیے سب لوگ ساتھ میں جا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میری قسم، اللہ کہتا کہ جو نمازی بنے گا اور اس کی فیملی نمازی بنے گی، اللہ فرماتا روزی ڈھونڈنے مت جانا، چھپر پھاڑ کے برکت والی روزی ڈھونڈتے ڈھونڈتے تیرے گھر پر آ جائے گی. اللہ کی بات تو غلط نہیں ہوگی نا؟ یہ قرآن میں لکھا ہے، 16واں پارہ. بولو کون سا پارہ؟ پڑھو، اگر یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو. اللہ نے فرمایا وَأَمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا تم بھی نمازی بن جاؤ، تمہارے گھر والوں کو بھی نمازی بنا دو. اللہ فرماتا روزی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، بے حساب روزی ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہمارے گھر پر آئے گی. اللہ کی قسم میرے دوستو، اللہ رسول کبھی جھوٹ بولے نہیں بولے. اس لیے وعدہ پکا ہو گیا ہے کہ ہم نمازی بنیں گے، اللہ بے حساب چھپر پھاڑ کے روزی ہم کو عطا کرے گا. تو پھر ایک مرتبہ بولو بھائی کون کون تیار ہے؟ بھائی سب تیار ہے تو ساتھ میں بولو نا انشاءاللہ. نہیں بولو نا آج کی جمعہ، بولو انشاءاللہ. ارے بولو نا موت کی شام انشاءاللہ. ارے بولو نا ہماری نماز قضا. اور ایک بار ساتھ میں کہہ دو بھائی مصطفیٰ کا دامن، اور بلند آواز سے مصطفیٰ کا دامن. اچھا ہمارے نبی کو ہم سے کوئی مطلب، کوئی ضرورت ہے؟ بھائی ہمارے نبی کو ہماری ضرورت ہے؟ نہیں ہے اور نہیں ہوگی. بھائی جن کے اشارے پہ چاند کے ٹکڑے ہوتے ہیں ان کو ہم سے کیا مطلب؟ ارے ہمارے نبی کے جو تلوے تھے نا، تلوے جبریل آ کے چوما کرتے تھے. بولو سبحان اللہ. لیکن پھر بھی حضرت انس نے پوچھا تھا اللہ کے رسول آپ تو بہت بڑے ہیں، لیکن آپ امت سے کیا چاہتے ہیں؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو تھے. فرمایا بس میرے امتی کو کہہ دو 5 وقت کی نماز پڑھتا جائے گا، میری آنکھیں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوتی جائے گی. تو میرے دوستو اتنا تو کر لو نا بھائی. یہ کپڑا پہنا، آپ نے پہنا ہے نا کپڑا، کس نے دیا؟ محمد کے صدقے ملا ہے کپڑا. اگر محمد نہ ہوتے نا تو گناہوں کی وجہ سے اللہ ہم کو ننگا کر کے باہر پٹک دیتا. ہم لوگ کم گناہ کرتے ہیں. یہ موبائل پہ کتنے گناہ کرتے ہم لوگ؟ زنا کرتے موبائل پہ، چوری ہوتی ہے موبائل پہ، جھوٹ ہوتا ہے موبائل پہ، بلیک میل ہوتا ہے موبائل پہ، کسی کو دھوکہ دینا ہے تو موبائل پہ. ہم اتنے گناہ کرتے کہ اللہ ہمارے کپڑے اتار کے ننگا کر کے راستے پر پٹک دیتا. لیکن اللہ خود کہتا ہے اگر تجھے کھانا دیا تو محمد کے صدقے، اگر تجھے پانی دیا تو محمد کے صدقے، اگر تجھے کپڑا دیا تو محمد کے صدقے، یہ گھر دیا تو محمد کے صدقے، ارے تجھے جان دی ہے تو محمد کے صدقے، یہ بیوی بچے دیے تو محمد کے صدقے. اللہ کہتا اگر محمد نہ ہوتے تو آسمان اور زمین کچھ بھی نہ ہوتا. اس لیے میرے دوستو وہی محمد، بولو صلی اللہ، ہم سے کیا مانگ رہے ہیں؟ بولو نا کیا مانگ رہے ہیں؟ اب کون کون دینے کو تیار ہے بھائی؟ سب کریں گے نا انشاءاللہ. اور ایک آخری بات ختم کرنے سے پہلے، ہم کہاں پہ بیٹھے؟ اللہ کے گھر میں. دیکھو گھر کا کام بہت باقی ہے. یہ میرے کو ایسا نہیں کہ میرے کو دکھتا ہے، آپ کو بھی دکھتا ہے، بلکہ چاروں طرف دیکھو تو مسجد کا کام ہی کام نظر آتا ہے. ایک بات آپ کو بتاؤں میرے دوستو، ایک مرتبہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور صحابی نے آ کر کہا اللہ کے رسول میرے کو جنت میں جانا ہے. بولو نا اللہ کے رسول میرے کو. ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ من بنا للہ بیتا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. ہمارے نبی نے فرمایا جو دنیا میں میرا گھر بنا دے گا، میری قسم میں جنت میں اس کا گھر بنا دوں گا. اب گھر بنانا تو بہت مشکل ہے بھائی، اللہ کا گھر بنانا. وہ صحابی غریب تھے، کہنے لگے اللہ کے رسول نہیں ہوگا.
اس لیے کہ آپ تو کہتے ہو کہ دنیا میں اللہ کا گھر بنانا، مسجد بنانا، ہمارے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں، ہم کیا مسجد بنائیں گے؟ ہمارے نبی نے مسکرا کر فرمایا دیکھو وہ کیا ہے؟ تو کہا پتھر ہے، کہا اٹھاؤ اور مسجد میں لا کے رکھ دو، اس کو لا کے رکھ دیا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تیرے پتھر اٹھانے میں دیر ہوئی، اللہ کو جنت دینے میں دیر نہیں ہوئی ہے۔ تو میرے دوستو آج یہ مسجد کا معلوم ہے بھائی پورا کام تو ہم نہیں کر سکتے، لیکن میرے دوستو اپنی طاقت کے مطابق تو دے سکتے کہ نہیں دے سکتے۔ اس لیے آج میں جمعہ کے دن ایک دعا کروں گا، آپ سب آمین کہو گے۔ آج جس کے پاس جو طاقت ہوگی، یہاں باہر لوگ رومال لے کر کھڑے ہوں گے، میرے دوستو اللہ کے گھر کے واسطے رومال بچھایا گیا ہوگا، آپ سے جو بن سکے آپ دے دینا۔ آج اللہ کی قسم ہم ایک دعا مانگتے کہ اللہ قیامت کے دن جب ہم کو پیاس لگے، بھائی ابھی گرمی ہے تو پیاس لگتی کہ نہیں لگتی؟ ارے بول لگتی۔ جب دنیا کی گرمی میں اتنی پیاس لگتی ہے، حالانکہ سورج کتنا اوپر ہے اپنے کو نہیں معلوم ہے، ارے سورج کتنا اوپر ہے اپنے کو نہیں معلوم ہے، جبکہ حدیث پاک میں لکھا قیامت کے دن سورج ہم سے اتنا اوپر ہوگا۔ کتنا اوپر ہوگا؟ تو بتاؤ گرمی کیسی ہوگی؟ اور اس وقت اتنی گرمی ہوگی یہاں تک پسینے میں ڈوبا ہوگا، نیچے سے لے کے یہاں تک پسینے میں ڈوبا ہوگا۔ لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو میرے ہاتھ سے جام کوثر نصیب ہوگا اس کو ٹھنڈک ہی ٹھنڈک نصیب ہو جائے گی۔ تو میں آج دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ اس گھر میں جو بھی دے گا اپنی طاقت کے مطابق دے گا، لوگ باہر چادر لے کر کھڑے ہوں گے، جو بھی دے گا اپنی طاقت کے مطابق دے گا، انشاءاللہ بولو قیامت کے دن جب اسے گرمی لگے گی پیارے نبی کے مبارک ہاتھوں سے اللہ اس کو جام کوثر نصیب کرے گا۔ اس لیے آپ صرف اپنا مت دے کے جانا، اپنا بھی دینا، 100 روپیہ اپنا دیا تو بیوی کا بھی 100 روپیہ، میرے بچے کا بھی 100 روپیہ، تاکہ قیامت میں میرے کو بھی نبی کے ہاتھوں سے جام کوثر ملے، میری بیوی کو بھی مل جائے، میرے بچے کو بھی مل جائے۔ کون کون تیار ہے بھائی؟ اور جام کوثر ملے گا کہ نہیں ملے گا بولو نا، کن کے ہاتھوں سے ملے گا بولو؟ ہمارے آقا، ساتھ میں پڑھو نا، أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں گرمی کا عالم ہوگا، ایک بالش ہمارے اوپر سورج ہوگا، ارے گرمی میں پسینے میں لوگ ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ ہمارے نبی فرماتے میرے ہاتھوں سے جام کوثر ملے گا، ٹھنڈک ٹھنڈک ہو جائے گی، کبھی پیاسا نہیں ہوگا، بولو کبھی پیاسا۔ تو آج جو لوگ مسجد کے لیے کریں گے بولو کریں گے نا انشاءاللہ۔ اور میں کارڈ بھی لے کر آیا ہوں، لوگ ہیں نا انشاءاللہ۔ آج کون سا دن ہے؟ عصر کے بعد درود پڑھنے کا ہے، میں درود شریف کا کارڈ لے کر آیا۔ کن کو دیا؟ کیا نام امام صاحب آپ کا؟ جی ہمارے مولانا الیاس صاحب کے پاس وہ کارڈ ہے، آپ ضرور وہ کارڈ لے کر جانا۔ کب پڑھنے کا؟ 80 مرتبہ درود پڑھنے کا۔ کب پڑھنے کا؟ جمعہ کے دن۔ کون سے دن؟ عصر کے۔ فائدہ کیا ہوگا؟ ہمارے نبی نے فرمایا پڑھ لے 80 مرتبہ، 80 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور ہمارے نبی نے فرمایا پڑھ لے 80 مرتبہ، ایک ہی مرتبہ 80 مرتبہ پڑھنے کا، 80 سال کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور 80 سال کی عبادت ہمارے نامہ اعمال میں لکھ دی جائے گی۔ تو مولانا الیاس نماز کے بعد تقسیم کریں گے، آپ لے کر جانا، عصر میں جیب میں لے کر آنا، جیسے عصر کی نماز ہو جائے، گجراتی میں بھی ہے، عربی میں بھی ہے، اس کو 80 مرتبہ پڑھ لینا۔ آپ عصر کی نماز پڑھ کے 80 مرتبہ درود پڑھ کے جاؤ گے، آپ مسجد سے بعد میں نکلو گے، اس سے پہلے اللہ 80 سال کے گناہ معاف کر دے گا، 80 سال کی عبادت نامہ اعمال میں لکھے گا۔ تو بھائی سب کریں گے نا انشاءاللہ۔ اچھا پھر ایک مرتبہ کہوں گا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا قیامت میں بچنے کا راستہ کیا ہے؟ انہوں نے بتایا تھا نا کیا ہے؟ قیامت میں کس کو ڈھونڈے اور جب ملے تو کیا کرے؟ ایک بار درود پڑھ لے۔ چلو ہم بھی درود پاک پڑھ لے، پڑھیں گے نا انشاءاللہ۔ میری زبان پر محمد، پورا مجمع بولو صلی اللہ ہو، بلند آواز سے، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وشفيعنا محمد وسندنا محمد ومولانا محمد، آمین۔ محمد بولتے جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم، الاول محمد، الآخر محمد، الظاہر محمد، الباطن محمد، المرتضى محمد، المجتبى محمد، المصطفى محمد،
محمد البشیر محمد النذیر محمد السراج محمد المنیر محمد الحفی محمد المقتصد محمد الحسیب محمد الرؤوف محمد الرحیم محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد یاسین محمد. بولو صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی حضرات کو قاری احمد علی کا بیان اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو چینل کو کر دینا سبسکرائب اور ویڈیو کر دینا لائک. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ.